अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में महफूज, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। हमारा आज का टॉपिक होगा किशमिश फार्माकोलॉजी पार्ट 2 या किशमिश का मुख्तलिफ अमराज में इस्तेमाल पार्ट 2। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें माय यूट्यूब चैनल नेचुरल हर्ब्स और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। आपको डिस्क्रिप्शन में पार्ट 1 और का लिंक आसानी से मिल जाएगा, आप उसे वहां से चेकआउट कर सकते हैं। चलते हैं अपने पहले नुस्खे की तरफ, जो कि है जुलाब का नुस्खा। जब जुलाब देने के बावजूद दस्त ना आते हों या बहुत कम आते हों या अभी मजीद दस्त लाने की ज़रूरत महसूस हो या आपका पेट जो है फूल कर गुब्बारा बन गया हो और किसी भी तरह आपका इखराज ना हो रहा हो, तो ये आप नुस्खा बआसान इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक ऐसी ज़रूरत लाहक हो जाए कि आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो और वक्त में तहाल हो जाए, तो आप ये काम कर सकते हैं। इसके लिए नुस्खे के लिए हम चलते हैं नुस्खे की तरफ। तो होगा शाफी मुइज़ मुनक्का 4 तोला, उसके बीज निकाल लें। इसमें सौंफ 1 तोला मिलाकर 1.5 पाव पानी में जोश दे दें। जब निस्फ पानी रह जाए तो छान कर पिला दें। इंशाअल्लाह मतलब बरील जमा हो जाएगा और आपका सुकून आ जाएगा मरीज को। अब चलते हैं दूसरे नुस्खे की तरफ, जो कि है इंसान गुजीदा के जहर का तरियाक। क्या आप जानते हैं कि इंसान के दांतों में भी बेइंतहा जहर होता है। लिहाजा अगर किसी इंसान के काटने से दर्द और जलन हो और जहर चढ़ जाए तो उसके लिए आप अंगूर की लकड़ी ले लें, उसकी डाक बना लें उसे जलाकर। उसके बाद अंगूरी सिरके में मिलाकर आप उस जख्म पर लेप कर दें। बहुत ही उम्दा तरियाक है और इंशाअल्लाह आपको इससे बड़ा फायदा होगा और आपका जख्म ठीक हो जाएगा, दर्द और जलन भी खत्म हो जाएगी। अब चलते हैं वर्मे पस्तान की तरफ। ये मुजर्रबात में से है जो कि बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। ये एक ऐसी मुज़ी बीमारी है जिसमें औरतें मुब्तला होकर मुद्दत तक दुख भरती हैं। पहले वर्म के आगाज़ में बेहद तकलीफ का सामना होता है। बिलअमूम ये दर्द की शिद्दत से मरीजों का बुखार भी हो जाता है। फिर जब वर्म पक कर फूट जाता है तो इसमें कीट पड़ जाती है। गर्ज की एक मुसीबत है जिससे राहतदारी हासिल करने के लिए ये एक आसान सा चुटकुला मैं आपको बता देती हूँ, मगर ये उस वक्त मुफीद है जब वर्म का आगाज हो जाए। होगा शाफी मुइज़ मुनक्का, किशमिश, मगज बादाम, ये तीनों अदविया बराबर लेकर पानी में खूब घोट दें और एक बारीक सा जमाल बना लें और मुतवर्रम पस्तान पर लेप कर दें। इंशाल्लाह पहले ही लेप से आराम शुरू हो जाएगा और चंद लेपों से आपकी वर्म जो है वो तहलील होकर सेहत हो जाएगी। अब हम चलते हैं कसरत हैज की अक्सीरी गोलियों की तरफ। होगा शाफी सपारी 1 अदद, माजू 2 अदद, मुइज़ 5 अदद। ये सब दवाइयाँ हम वजन लेकर बारीक पीस कर पानी के साथ चने के बराबर गोलियां बना लें। 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम इस्तेमाल करें। बफज़ल खुदा कसरत हैज को आराम आ जाएगा। नोट कर लें, ये नुस्खा आजकल के ज़माने में जबकि मसीहुल मलक हकीम अजमल खान महरूम जिंदा थे और नवाब साहब रामपुर में ऑल इंडिया आयुर्वेदिक एंड यूनानी तिब्बी कॉन्फ्रेंस के इजलास अपने ज़ेरे इत्तमाम रामपुर में करवाया था। बसरे इजलास इजहार मुजर्रबात के वक्त जनाब ठाकर दत्त साहब शर्मा मौजूद इमरत धारा, जिन्होंने इमरत धारा इजाद किया था, उन्होंने इसे बयान किया था और हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं उन्होंने इसे नोट कर लिया और इसे अब इस्तेमाल किया, तो ये वाकई बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। अब मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही वैदिक की मशहूर और मारूफ माया नाज दवा दराकश आशट। तिब्बत के मरीज के लिए आब हयात, आला दर्जे का हाजिर, गले की खराश को दूर करने वाला, बदन में ताकत पैदा करने वाला, खांसी के लिए बदरजा अक्सीर। चलते हैं नुस्खे की तरफ। मुइज़ मुनक्का सवा सेर को 10 किलो पानी में जोशाएं। जब 1/4 बाकी रह जाए तो उतार लें
اور خوب مل کر چھان کر اس میں دار چینی 2 تولا، دانہ الائچی خرد 2 تالا، ناک کسیر 2 تولا، تیج پات 2 تولا، بابڑن 2 تولا، گل خیر 2 تولا، سیاہ مرچ 1 تولا، فلفل دراز 1 تولا کا سفوف بما سوا سے مصری امیز کر کے کسی مصفا برتن میں ڈال کر منہ بند کر دیں۔ موسم سرما میں 1 ماہ تک اور موسم گرما میں 15 روز تک کسی محفوظ جگہ پر پڑا رہنے دیں۔ مدت معینہ کے بعد برتن کا منہ کھول کر شیشیوں میں رکھ لیں اور برتیں۔ آپ حیران ہو جائیں گے ویدک کا یہ مشہور و معروف مایاناز دوا آپ کے لیے امرت بنے گا۔ اب چلتے ہیں ویدک کا مشہور مرکب۔ یہ مرکب ہے جس کی ویدک میں جگہ جگہ ذکر آیا ہے اور اسے کیا نام دیا جاتا ہے؟ دارکش آسو یا دراکش آسو۔ یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کھانسی، دمہ، تپدق، پھیپھڑے کے تمام جو تکلیف ہیں ان کے لیے بنائیں اور فائدہ اٹھائیں۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ وہ شادی موئز منقع سوا سے، مصری 5 کلو، جنگلی بیری کی جڑ کا چھلکا 3 پاؤ پختہ، گل دھاوا 25 تولا، چکنے سپاری، لونگ، جائفل، دانہ الائچی کلاں، تیج پات، سونف، مرچ، فلفل دراز، ناک کسیر، مستلگی، رومی، گیرو، عقر ہرکا، عقر کرہا، کٹ، ہر ایک 10 تولا۔ کل ادویات کا سفوف بنا کر موئز منقر اور مصری میں امیزنگ کر کے ایک مصفا برتن میں ڈال دیں۔ اس کے بعد اس میں 2 کلو پانی بھی ڈال دیں۔ برتن کا منہ اچھی طرح بند کر کے بھوسے کے انبار میں 20 روز تک پڑا رہنے دیں۔ وقت مقررہ کے اختتام پر چھان کر بوتلوں میں بھر لیں اور بوقت ضرورت کام میں لے آئیں۔ آخر میں آپ کو ایک عجیب و غریب تحفہ بتا رہی ہوں جو کہ بے انتہا مشہور ہے، جو کہ نزلہ، زکام، کھانسی، درد اور امساک کا عجوبہ خیز دوا ہے۔ طلسمی موئز اس کا نام ہے یا طلسمی منقع بھی کہا جاتا ہے۔ مدرجہ ذیل طریقے سے موئز منقع کو مدبر کر کے رکھیے اور مریضان نزلہ زکام کو دیں اور شہرت پائیں۔ چلتے ہیں اپنے نسخے کی طرف۔ تخم دھتورا 3 تولا، اجوائن خراسانی 1.5 تولا۔ ان دونوں دوائیوں کو 1.5 پاؤ پانی میں جوش آئیں۔ جب پانی آدھا پاؤ رہ جائے تو کپڑے سے چھان کر پیالے میں کچھ دیر کے لیے رکھ چھوڑیں تاکہ تلچھٹ تہنشین ہو جائے۔ بعد ازاں صاف کپڑے سے دوبارہ چھانیں اور اس میں موئز منقع کو ڈال کر ہلکی ہلکی آنچ پر پکائیں تاکہ اس میں پانی جذب ہو جائے۔ اسی اثناء میں چمچے سے ہٹ کر دیتے رہیں اور جب پانی ہلکا ہلکا خشک ہو جائے تو پھر باہر نکال کر دھوپ میں خشک کریں۔ 2-3 دن میں یہ خشک ہو جائیں گے کیونکہ منقع پھول جائے گی اور اس کے اندر پانی بھر جائے گا۔ وہ خشک کرنے کے لیے اسے دھوپ میں رکھنا ضروری ہے۔ بوقت ضرورت 1/4 موئز سے نصف موئز تک کھلائیں۔ دائمی نزلے کے لیے بے انتہا مفید ثابت ہے۔ علاوہ ازیں مرد حضرات قبل از جماع 2 گھنٹہ نصف دانہ 1 دودھ سے کھلایا جائے تو کافی امساک پیدا ہوگا۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ میری آج کی ویڈیو آپ کو آئی ہوگی بہت زیادہ پسند اور لگی ہوگی بہت زیادہ انفارمیٹیو۔ اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو پلیز لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں مائی یوٹیوب چینل نیچرل ہربس۔ اللہ حافظ۔